बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुशामदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों, खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, आज सुबह जब मेरी आँख खुली तो मैंने सोशल मीडिया पर कुछ खबरें देखी, और ये खबरें बॉलीवुड के वर्सटाइल अदाकार, शानदार अदाकार धर्मेंद्र साहब के हवाले से हैं। धर्मेंद्र साहब को ये खिताब भी हासिल है कि उनको कहा जाता है कि वो बॉलीवुड के सबसे हैंडसम अदाकार हैं। कल ही मैंने वीडियो बनाई थी और आपको बयान किया था कि धर्मेंद्र साहब को अस्पताल लाया गया था, आज नहीं 10 रोज़ पहले अस्पताल लाया गया था। दो मुतज़ाद इतला थी। एक इतला ये थी कि जनाब उनको इमरजेंसी में लाया गया, और एक इतला ये थी कि नहीं जनाब, उनका एक रूटीन चेकअप था, और रूटीन चेकअप के लिए वो जब ब्रीच कैंडी अस्पताल पहुंचे, मुंबई का बड़ा मशहूर अस्पताल है, वहां पर उनको एडमिट कर लिया गया, और तब से लेके वो अस्पताल में अभी तक एडमिट है। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ उनको वेंटिलेटर पर रख दिया गया था, और ये खबर वाकई में बड़ी खौफनाक किस्म की खबर थी। लेकिन आज जब मैंने खबरें देखी तो पता चला कि जनाब धर्मेंद्र साहब इंतकाल कर चुके हैं। ये सोशल मीडिया की खबर की बात नहीं कर रहा, और ये दावा मैं भी नहीं कर रहा। ये भारतीय टीवी चैनल्स इस बात का दावा कर रहे थे कि धर्मेंद्र साहब 89 बरस की उम्र में जहाने फानी से कूच कर गए हैं, इंतकाल कर गए। फिर जनाब चलें, भारतीय मीडिया की तो रहने दें, भारतीय मीडिया तो लाहौर में समंदर भी निकाल देता है। लेकिन चलें उससे आगे बढ़ते हैं। जो बॉलीवुड के नामवर प्रोड्यूसर्स हैं, डायरेक्टर्स हैं, जिनका नाम है, जिन्होंने एक नहीं कई फिल्में बनाई हैं, जिनका एक अच्छा एक बैकग्राउंड जिसे कहते हैं ना, उनका एक बड़ा अच्छा बैकग्राउंड है, उनकी बात की वैल्यू होती है जनाब, उन्होंने सोशल मीडिया पर ट्वीट्स करना शुरू कर दिए थे कि धर्मेंद्र साहब इंतकाल कर गए। अब आज के वीडियो में ज़रा डिटेल में बात करते हैं, क्योंकि धर्मेंद्र साहब की जो फैमिली है, हेमा मालिनी उनकी जो वाइफ हैं, उनकी तरफ से एक ऑफिशियल स्टेटमेंट निकलकर सामने आ गया। आज की वीडियो में बात करेंगे। अगर वो हयात हैं तो उनकी हालत कैसी है, इस पर ज़रा डिटेल में बात करेंगे। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। जनाब, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि धर्मेंद्र साहब, अल्लाह का शुक्र है कि हयात हैं। अगले महीने दिसंबर के अंदर उनकी बर्थडे भी आ रही है, और वो 90 साल के हैं। बड़े एक्टिव किस्म के अदाकार हैं। लेकिन ये बात मैंने आपको खुद बताई थी कि आज नहीं, आज से 10 रोज़ पहले, आज 11 तारीख है, 11 नवंबर जब ये वीडियो बना रहा हूँ, पहली नवंबर को या दूसरी नवंबर को गालिबन उनको ब्रीच कैंडी अस्पताल में मुंतकिल किया गया था, इमरजेंसी की सूरत हाल में या रूटीन चेकअप में, इसका मुझे इल्म नहीं है। लेकिन हाँ, दो में से कोई एक बात हो सकती है, या तो वो रूटीन चेकअप के लिए गए थे लेकिन उनको रख लिया गया, या उनको इमरजेंसी में अस्पताल मुंतकिल किया गया। और दोनों बातों के अंदर एक प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से उनको अस्पताल में एडमिट किया था। वो ये था कि जनाब उनको सांस लेने में मुश्किलात का सामना करना पड़ता। फिर हुआ ये कि 4 या 5 तारीख को हेमा मालिनी साहबा जब एयरपोर्ट पर स्पॉट की जाती हैं, आपको पता है पापराजी होते हैं, वो सवालात कर रहे होते हैं, उन्होंने जनाब सवाल कर दिया कि आपके शौहर की इस वक्त हालत कैसी है। तो उस वक्त जो हेमा मालिनी साहिबा का रिएक्शन था वो कदरे सेटिस्फाइंग था कि नहीं, उनकी तबीयत बेहतर है एंड ही इज़ रिकवरिंग। अब जनाब होता ये है कि कल खबर ये निकल कर सामने आती है, और ये कंफर्म सोर्सेस के साथ, क्योंकि ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी होता है ना, उन्होंने कहा कि जनाब ये धर्मेंद्र साहब को वेंटिलेटर पर शिफ्ट किया गया है ब्रीच कैंडी अस्पताल में, आईसीयू के अंदर। अब ये बजाते खुद जो मेडिकल स्टूडेंट्स हैं वो इस बात को बखूबी जानते हैं कि जनाब ये अपने अंदर बड़ी ख़तरनाक किस्म की खबर होती है। लेकिन जैसी खबर डेवलप होने लगी, पता चलने लगा कि जनाब अच्छा, वेंटिलेटर पर इंसान जो बिल्कुल जो आखिरी हरबा होता है ना, वो वेंटिलेटर पर रखने का होता है, क्योंकि वेंटिलेटर एक मसनूई सांस होती है कि आप अगर सांस लेने में दिक्कत प्रॉब्लम हो रही होती है, या आपसे सांस नहीं ली जा रही होती है, तो आपको ज़बरदस्ती सांस प्रोवाइड की जा रही होती है, इसको वेंटिलेटर कहा जाता है। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूँ, फिर खबरें आनी शुरू हुई कि जनाब धर्मेंद्र साहब इंतकाल कर गए हैं, धर्मेंद्र साहब, और भाई लोगों ने धड़ाधड़ ट्वीट्स करने शुरू कर दी, लोगों ने खबरें चलानी शुरू कर दी भाई, भारतीय मीडिया ने। अब उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद ये हुआ कि धर्मेंद्र साहब की जो वाइफ हैं, उनका एक बयान निकल कर सामने आया, मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ। हेमा मालिनी ने अपने ट्वीट में बरहमी का इजहार किया और लिखा कि जो कुछ हो रहा है वो नाकाबिले माफ़ी है। जिम्मेदार चैनल्स ऐसे शख्स के बारे में झूठी खबरें कैसे फैला सकते हैं जिसका इलाज हो रहा है और वो सेहतयाब हो रहे हैं। अदाकारा ने लिखा कि ये तस्लील और गैर जिम्मेदाराना अमल है, बराहे करम हमारी फैमिली को प्राइवेसी दें। और उसके बाद उनकी जो बेटी हैं, उनका भी एक स्टेटमेंट निकलकर सामने आया था। उन्होंने भी जनाब इन खबरों की तरदीद की थी कि जो ईशा देओल जो उनकी बेटी हैं, उन्होंने भी कहा था कि जनाब धर्मेंद्र साहब की जो मौत की खबरें हैं वो झूठी हैं, बेबुनियाद हैं। अच्छा, अगर आपको याद हो, कुछ दिनों पुरानी बात है, ठीक है, जब
ان کو ہسپتال منتقل کیا گیا تھا دھرمیندر صاحب کو. ان کے جو بڑے بیٹے ہیں سنی دیول اپنے والد صاحب سے بے تحاشا محبت کرتے ہیں. آنیسٹلی میں دل سے ان کی بڑی رسپیکٹ کرتا ہوں, جو اپنے والدین سے بڑا دل سے پیار کرتے ہیں, بڑی محبت کرتے ہیں ان سے, اور بڑا لگاؤ ہے ان کا. اور کیونکہ آج کل کے زمانے میں تمام چیزیں نہیں ملتی. سنی دیول بھی اپنے والد صاحب کو وزٹ کرنے کے لیے آتے ہیں ہاسپٹل کے اندر. ان کے بیٹے بھی ان کے ساتھ موجود ہوتے ہیں, تمام لوگ ان کے ساتھ موجود ہوتے ہیں. اچھا, ابھی یہ معاملات چل رہے ہوتے ہیں, ابھی بھی جو کنفرم سورسز کے ساتھ میں آپ کو کچھ خبر بتا سکتا ہوں, ان کی طبیعت ویسی نہیں ہے جیسی ہونی چاہیے. مطلب صحت یاب, ہاں ریکور کر رہے ہیں. کل یہ خبر آئی تھی کہ جناب وہ مطلب وینٹیلیٹر پر ہیں, آئی سی یو میں ہیں, بٹ ہی از سلیپنگ اینڈ ہی از مطلب وہ اپنے آپ جو ہے ریکوری کا ایک پروسیس ہوتا ہے, اس کے لیے ایک ورڈ استعمال کیا گیا تھا, جو میں پورا آفیشیل اسٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا, وہ مجھے ورڈ نہیں مل رہا ہے. وہ ورڈ باقاعدہ استعمال کیا گیا. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جناب وہ آہستہ آہستہ مطلب سلولی وہ ریکور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. بٹ اسٹل وہ ہسپتال کے اندر ہیں. کئی ہاسپٹل میں جو بالی ووڈ اسٹارز ہیں انہوں نے ان کو وزٹ کرنا شروع کر دیا. اور نو ڈاؤٹ یار بڑی شاندار پرسنالٹی ہے, میں دل سے ان کا بہت بڑا مداح ہوں. دھرمیندر صاحب, امیتابھ بچن صاحب کی میں نے فلمیں بہت دیکھی ہیں, بہت شاندار قسم کے اداکار ہیں. 2 شادیاں انہوں نے کی. ان کا کچھ فیملی بیک گراؤنڈ اگر آپ کو نہیں پتا, دھرمیندر صاحب نے ہیما مالنی سے اس وقت شادی کی تھی جب سنی دیول تقریباً 20 یا 21 سال کی عمر کے تھے. سوچئے 20 یا 21 سال کی عمر کے جب سنی دیول تھے, تب ان کے والد نے ہی دوسری شادی کی. اور آج تک سنی دیول غالباً شاید یا بابی دیول ہیں, یہ جو دونوں بھائی ہیں, دونوں اپنے بہت ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرتے ہیں, پیار محبت. ان کی فیملی کے اندر سب سے بہترین چیز جو ہے نا, سنی دیول اور بابی دیول, ان کا اپنے والد کے ساتھ اٹیچمنٹ, محبت, پیار آج کے زمانے میں نہیں ملتا ہے. لیکن ہاں, اسی طرف یہ بات بھی کہی جاتی ہے کہ اتنے عرصہ گزر جانے کے باوجود, یعنی اتنا طویل عرصہ گزر جانے کے باوجود بھی آج تک سنی دیول یا بابی دیول, یہ کہا جاتا ہے, مطلب یہ اوبویسلی جو گھریلو لوگ ہیں وہ زیادہ بہتر طریقے سے جانتے ہوں گے جن کے گھریلو کے ساتھ ٹرمز ہیں, لیکن آج تک سنی دیول نے ہیما مالنی کو ایز اے اسٹیپ مدر اپنی قبول ہی نہیں کیا. اور یہ بھی اسی بات کا مظہر ہے کہ وہ اپنی والدہ سے بھی اتنا پیار کرتے ہیں جتنا وہ اپنے والد سے پیار کرتے ہیں. لیکن میں دعا گو ہوں آنیسٹلی کہ دھرمیندر صاحب کو اللہ تعالیٰ لمبی زندگی عطا کرے. بڑے شاندار, بڑے بہترین قسم کے اداکار ہیں. نو ڈاؤٹ انہوں نے بہت طویل عرصے کام کیا ہے, بہت ایک کہتے ہیں نا فلم انڈسٹری کو سرو کیا ہے. ان کے چاہنے والوں کی تعداد بہت زیادہ ہے, اور بہت کم اداکار ایسے ہیں, مطلب سلمان خان, شاہ رخ خان بھی ان اداکاروں کی فہرست میں شامل نہیں ہوتے جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بھائی ان کے فینس تو ہیں لیکن ان کے نہ چاہنے والے بھی بہت زیادہ ہیں, یعنی ان کو ڈس لائک کرنے والے بھی بہت زیادہ ہیں. دھرمیندر صاحب ایک ایسی شخصیت ہے میرے خیال سے کہ شاید ان کو ڈس لائک کرنے والا کوئی نہیں. تو اینڈ آئی وش اینڈ آئی ہوپ, اس وقت وہ ہسپتال کے اندر زیر علاج ہیں, وینٹیلیٹر پر ہیں. اللہ ان کو لمبی زندگی عطا کرے, وہ جلدی ریکور کریں, جلدی صحت یاب ہوں. ان کے چاہنے والے بہت زیادہ ہیں. اسی دعا کے ساتھ میں اپنا ولاگ کا اختتام کرتا ہوں. تو فی الحال جو یہ خبریں تھیں وہ بے بنیاد ہیں, جھوٹ ہیں. بھارتی میڈیا نے کیا سوچ کے خبر چلائی مجھے نہیں پتا. بڑے بڑے پروڈیوسرز نے, ڈائریکٹرز نے کیا سوچ کے ان خبروں کو انڈورس کر دیا, یہ بھی مجھے نہیں پتا. لیکن آپ کی اس بارے میں کیا رائے, کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. جانے سے پہلے ایک گزارش ہے, اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا, سلمان مرزا اسٹوڈیو کے نام سے نیا چینل ہے, آپ کے پیار, آپ کے محبت, آپ کے ساتھ کی ضرورت ہے, اس کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.